अबू हुरैरा फरमाते हैं, आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो 9 जिलहज का रोजा रखता है, अल्लाह उसको मुसलमानों में से उस दिन जितने रोजेदार होंगे या बेरोजेदार होंगे उसके मुताबिक सवाब देगा। या रोजेदार होंगे या बेरोजेदार होंगे उसके मुताबिक अल्लाह पाक उनको सवाब अता फरमाते हैं। और अगला फायदा सुने, 70,000 फरिश्ते मैदान क़यामत तक उसकी हमराही में जाएंगे, अकेला नहीं जाएगा। जो 9 जिलहज का रोजा रखेगा, 70,000 फरिश्ते क़यामत के दिन उसकी हमराही में जाएंगे कि हम तेरे साथ हैं, तू तन्हा ना हो, तुझे खौफ ना आए, क़यामत की हौलनाकियां, क़यामत की सख्तियां, मुमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, मुजरिम मिलाता हो जाएं, तुझे परेशानी ना हो, उसके हमरा जाएंगे 70,000 फरिश्ते। और मीजान के कायम होने के वक्त और मैदान क़यामत से पुलसरात तक और पुलसरात से जन्नत तक और हर कदम पर उसकी सवारी चलती जाएगी। ये लोग साथ जाएंगे, कहां कहां साथ जाएंगे? मीजान जब नेकियां तोली जाएंगी, क़यामत, पुलसरात फिर जन्नत, हर कदम पे। और अगली अजीब बात है, इसको नई नई बिशारतें सुनाएंगे, क्योंकि अकेला होगा, उस वक्त सब छोड़ चुके होंगे, उस वक्त सब छोड़ जाएंगे, होगा अकेला, परेशान होगा, नफसा नफसी होगी, हर वक्त हर जगह तू मैं कौन, भाई बहन कौन, मां बेटी कौन, सब खत्म, नफसा नफसी होगी। इस नफसा नफसी के लम्हात में यह शख्स कैसे जाएगा? 70,000 फरिश्ते इसके साथ होंगे और कदम कदम पे नई नई खुशखबरियां सुनाएंगे। दुनिया हैरान होगी, ये है कौन, ये क्या है? फरमाया, ये वो है जिसने 9 जिलहज का रोजा रखा, 9 जिलहज का रोजा रखा, ये वो है। और फरमाया, आपने फरमाया, जो 9 जिलहज का रोजा रखता है, ये उसको फिर क्या, नई नई फरिश्ते बिशारतें सुनाएंगे। अल्लाह अकबर। अनोखा महीना, और अनोखे महीने के पहले 10 दिन 10 रातें बहुत हैरत अंगेज, इतनी हैरत अंगेज कि आप सोच नहीं सकते। आका ने फरमाया कि जन्नत में, बेशक जन्नत में मोती के, याकूत के, जबरदस्त सोने और चांदी के महल हैं। आयशा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसके लिए? फरमाया, आयशा, जो 9 जिलहज का रोजा रखता है, जो 9 जिलहज का रोजा रखता है, ये उसके लिए सोने चांदी, जमर्द, हकीक, जबरदस्त याकूत, मरजान। और जो 9 जिलहज का रोजेदार होकर सुबह करता है, अल्लाह उस पर खैर के 30 दरवाजे खोलता है और उससे शर के 30 दरवाजे बंद करता है। खैर के, हाँ खैर, ये आज रोज मुझे मिल रही, इसमें खैर है, रिस्क मिल रहा, ये खैर है, इज्जत मिल रही, ये खैर है, मुझे सजदों की तौफीक खैर, अल्लाह कहना खैर, अल्लाह का नाम लेना खैर, कमली वाले पे दरूद खैर, कयाम खैर, अतहियात खैर, ये सब खैर है। अल्लाह जिस पे खैर का एक जर्रा भेज दे, सारी कायनात से अफजल हो जाए नबी अलैहिस्सलाम के बाद, सोचो जिस पे खैर के 30 दरवाजे खुले हैं, और एक दरवाजे की वुसअत मशरक से मगरब तक, और वो मशरक से मगरब की वुसअत मेरा रब जाने, और आज तक की साइंस भी ना जाने। हाँ, मैं कि जब सुबह होगी, 9 जिलहज की सुबह होगी, अल्लाह उस पर खैर के 30 दरवाजे खोलेंगे। जो 9 जिलहज का रोजा रखे, अल्लाह उस पर खैर के 30 दरवाजे खोलेंगे, और अल्लाह पाक उससे शर के 30 दरवाजे बंद कर देंगे। जादू शर है, जिन्नात शर है, हासिदीन शर, कीना शर, इंतकाम शर, नजर बद शर, किसी का बदला शर, और मेरे ऊपर कोई वार है, शर है, वो वार कुत्ते की खोपड़ी है, बंदर की खोपड़ी है, कुत्ते का खून है, बंदर की खोपड़ी या खून है, खिंजीर है, वो नापाक अमल है, नापाक चीजें हैं, कोई मंत्र है, कोई तंत्र है, कोई रीमिया है, कोई कीमिया है, कोई अदीमिया है, कोई सीमिया है, इसमें से कुछ चीजें हैं, ये सब अगर शर है तो वो शर है। अल्लाह उससे शर के 30 दरवाजे, और फरमाया गुनाह शर है, बदकारी शर है, आंखें कान सारा ये शर है, हर वो अमल जो मेरे अल्लाह उसके हबीब को नामंजूर हो, नाराज करे, शर है। अल्लाह शर के 30 दरवाजे बंद करेगा, शैतान के 30 दरवाजे बंद, नफ्स के 30 दरवाजे बंद।
یہ سب شر ہے. ہر وہ چیز جو مجھے کلمے سے محروم کرے, اللہ اس کے حبیب سے محروم کرے, ہر وہ چیز جو میرے دل میں اللہ کے نیک بندوں کے لیے یا اللہ اس کے حبیب کے لیے, آل رسول اصحاب رسول کے لیے وسوسے پہ لائے, وہ شر ہے. اللہ اس سے 30 شر کے دروازے بند کرتا ہے. کتنے؟ اور 30 خیر کے دروازے کھولتا ہے. کس وقت؟ جب 9 ذی الحجہ کی صبح ہوتی ہے. صبح ہوتی ہے, 9 ذی الحج کی صبح ہوتی ہے. اللہ اس سے 30 دروازے خیر کے کھولتا ہے. اللہ پاک اس کے اوپر سے 30 دروازے شر کے بند کرتا ہے. اور فرمایا جب وہ افطار کرتا ہے اور پانی پیتا ہے, اس کے بدن کی تمام رگیں اس کے لیے استغفار کرتی. رگ رگ بدن کی, رگ رگ بدن کی اس کے لیے استغفار کرتی ہے. کس کے لیے؟ اس کے لیے جو 9 ذی الحج کا روزہ رکھتا ہے. اس کے لیے بدن کی ہر رگ استغفار کرتی ہے. استغفار کرتی. کیا کمال ہے. اس مہینے کو تو اللہ کے ولی تلاش کرتے تھے. مجھے ایک روایت پہنچی ہے, اور میں اللہ کے ایک دوست تھے, وہ پورا 50 دن کا سفر کرتے تھے. 50 دن 50 راتیں پیدل کا سفر, گھوڑے, گدھے, خچر, اونٹ, 50 دن 50 راتوں کا سفر کر کے ایک اللہ کے دوست کے پاس پہنچتے, اور ذی الحجہ کی راتوں سے پہلے پھر آخری عشرہ ان کے ہاں گزارتے, اور دن اور رات میں اللہ کو مناتے, اللہ سے باتیں کرتے, اللہ کے ساتھ راز و نیاز کرتے تھے دن اور رات میں. آپ کیسے خوش قسمت ہیں کہ آپ کے اندر یہ سچی طلب ہے. ایک تو اللہ پاک اس کے لیے جنت میں زمرد, یقیق, عقیق, مرجان, سونے چاندی کے محل بناتے ہیں. اور پوچھا میرے اللہ کے حبیب سے کہ یا رسول اللہ وہ کس کے لیے ہوں گے؟ فرمایا کہ وہ جو 9 ذی الحج کا روزہ رکھے گا, اور جب صبح ہوگی اللہ اس پر خیر کے 30 دروازے کھولیں گے, اللہ اس پہ ایک شر کے 30 دروازے بند کریں گے. اور اگلا, جب وہ پانی کا گھونٹ پیے گا اس کی رگ رگ اس کے لیے استغفار کرے گی. اور اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ جس کی رگ رگ اس کے لیے استغفار کرے گی, فرمایا کہ قیامت کے دن ہر چیز بولے گی. ہاتھ پاؤں, اليوم نختم افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم. ہر چیز بولے گی. تو جب یہ ہر چیز بولے گی سوائے زبان کے, آج زبان بول رہی ہے, کچھ سب خاموش ہیں, قیامت کے دن زبان بند ہوگی بھی ہر چیز بولے گی. اور میں جب ہر چیز بولے گی, ہر رگ رگ اس کے حق میں بولے گی. رگ رگ اس کے حق میں بولے گی. کیوں؟ اس نے رگ رگ کو اصل میں پیاسا رکھا تھا. اس نے رگ رگ کو تکلیف دی تھی, روزے کی شدت حدت, اور کہا کہ وہ شخص جس کو مزدوری کرتا ہے, کوئی محنت کرتا ہے, اور محنت مزدوری میں کمی نہ آنے دی اور روزہ رکھا, اس کا اجر, فرمایا کیا ہوگا؟ فرمایا اس کا اجر اللہ نے اپنے پاس چھپا کے رکھا ہوا. بہت حیرت انگیز وعدے ہیں, بہت حیرت انگیز وعدے ہیں. اب ایک اور بات سنیں, کوئی آخری مجبور ہے, میں یہ آخری مجبور کی بات کر رہا ہوں, 9 ذی الحج کا روزہ نہیں رکھ سکا, ذرا اس کی بھی تھوڑی سی سن لیں. ایک نیک آدمی کا بیان ہے, میں نے مکہ میں دیکھا, ایک شخص کہتا تھا اے اللہ 9 ذی الحج کے دن روزہ رکھنے والوں کے حق سے مجھ کو 9 ذی الحج کے ثواب سے محروم نہ رکھنا. اے اللہ جن جن لوگوں نے 9 ذی الحج میں روزہ رکھا پوری دنیا میں, اس 9 ذی الحج کے حق کی وجہ سے, اس 9 ذی الحج کے حق کی وجہ سے مجھے 9 ذی الحج کے ثواب سے محروم نہ رکھنا, مجھے بھی ثواب عطا کرنا, مجھے بھی ثواب عطا کرنا. میں نے اس سے پوچھا تو کیا کہتا ہے؟ کہا میرے والد ماجد یہ دعا مانگا کرتے تھے, یہ دعا مانگا کرتے تھے. ان کا انتقال ہوا, ان کو میں نے خواب میں دیکھا. ان سے پوچھا کہ اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ کہا کہ اللہ نے اس دعا کی برکت سے مجھے قبر میں رکھا ہے, میرے پاس ایک نور آیا, مجھ سے کہا یہ عرف 9 ذی الحجہ کا ثواب ہے, اور اس کی وجہ سے ہم تجھ پہ اکرام کر رہے اور تجھ پہ محبت کر رہے, اور نور کی بارش ہو گئی. سمجھیں میرا رب اپنی شان کریمی سے مجھے آپ کو کیا کیا دے رہے ہیں, اور کہاں کہاں سے شفقت اور کہاں کہاں سے رحمت.